तो एक बार फिर आपका मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप लोगों ने शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पर इकट्ठे हुए। मैं आप लोगों को जहमत देता हूँ, आप भी अपनी कोशिशों से उस जहमत को जो है ना आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन मजबूरी या बदनसीबी ये कि आपकी जहमत रास्ते में हमारे बलूचिस्तान के बॉर्डर में रुक जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सियासत वो आज की सियासत नहीं। जिस वक्त से बलूचिस्तान में सियासत का आगाज हुआ है, मुख्तलिफ अशकाल में कौम परस्ताना सियासत में बलूचिस्तान के लोगों का एक सफ़े अव्वल का रोल रहा है। ये तसलसल उस्मान गुल से लेकर नेशनल अवामी पार्टी, नेशनल अवामी पार्टी के बाद BNM से बाद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, और इस जद्दोजहद में हमने सियासत में बहुत कुछ हासिल किया, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि इस सियासी जद्दोजहद में हमने बहुत कुछ भी खोया। हमारे दीनीना साथी हमसे जुदा कर दिए गए, हमारे साथियों को इस मुल्क के अकूबत खानों की नजर कर दिया गया, हमें सियासत से दूर रखने की कोशिश की गई। वो मुल्क जिसको इस्लामिक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है, जिसमें डेमोक्रेसी का नाम आता है, उस डेमोक्रेटिक प्रोसेस से हमें हर बार दूर हटाने की कोशिश की गई। जब भी हमने आइन की पासदारी की बात की, जब भी हमने बलूचिस्तान के जमा हुकूक की बात की, हमें उसके बदले में लाशों के तोहफे दिए गए या उसके बदले में हमारे अकाबरीन को पाबंद सलासल किया गया। आज भी बलूचिस्तान का कोई ऐसा गांव हो जहां पर उस जद्दोजहद के नतीजे में हमारे या बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले कई और पार्टियों के कारकुनान के जो है कब्रिस्तान ना हो, लेकिन आफरीन ने उस पॉलिटिकल वर्करों को इन 72 सालों की आजमाइशों के बाद, इस 72 सालों की जुल्म ज़्यादतियों के बाद भी उन्होंने न कि सिर्फ जमहूरियत का अलम बुलंद रखा, लेकिन बलूचिस्तान के हुकूक का अलम बलूचिस्तान की सड़कों पर इन शाहराओं से लेकर पाकिस्तान के ऐवानों तक पहुंचाया। और आज आप देख रहे हैं मुल्क की हालत, मुल्क की सूरत हाल का अंदाजा आपको खुद है कि लोग नाने शबीना से मोहताज हैं। महंगाई, मेरे ख्याल में इसको महंगाई का नाम न दिया जाए, क्योंकि महंगाई एक पुराना लफ्ज हो गया है। इसके लिए तो हमें कोई एक अजीब सा लफ्ज ढूंढना होगा जो रोज बरोज महंगाई आपको किसी हद तक जाके परेशान करती है, लेकिन इस मुल्क की महंगाई आपको कफन पहनाने तक भी मजबूर करती है। और हमारे मुल्क के हुक्मरान अपनी हुक्मरानी के अलावा उनको जो है इस मुल्क की आवाम के लिए कतन कोई दिलचस्पी उन्होंने आज तक नहीं दिखाई। अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए वो हर रोज आईनी तरामीम करते हैं, वो अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए बैरून मुल्क से उन कर्जों को ख़त्म करने के लिए, उन कर्जों के सूद को से छुटकारा हासिल करने के लिए मजीद कर्जों का बोझ इस अवाम पर डालते हैं, लेकिन ना ही महंगाई से उनको निजात मिलती है और ना ही उस बड़ी रकम से जो अमन अमान के सिलसिले में जो खर्च होती है। आज बलूचिस्तान के हालात आप देख रहे हैं। इसी क्वेटे के नजदीक कई दिनों तक लोग अपनी लाशों को रखकर एहतजाज कर रहे थे, उनका कोई प्रोत्साहन हाल नहीं हुआ। वजीर आजम को आने में दिक्कत हुई, हफ्तों तक यहां पर लोग अपने प्यारों की लाशें रखे हुए थे। यहां पर मिसिंग पर्सन्स का मसला हल होने के बजाय मजीद उसमें इजाफा हो रहा है। ये वो खित्ता है जहां पर इज्तिमाई कब्रें मिली हैं, लेकिन आज तक इस मुल्क के हुक्मरान, इस मुल्क के कानून के रखवाले, इस मुल्क के आइन के पासबान जो हैं,
ہمیں اس بات کی تسلی نہیں دے سکے کہ ان قتل عام کے پیچھے اگر ہاتھ ہے تو کس کا ہے؟ یہ کسی قدرتی آفت سے تو ہلاک نہیں ہوئے ہیں، ان کی اموات قدرتی نہیں تھی، ان کے پیچھے کوئی شخص ہوگا، کوئی ادارہ ہوگا، کوئی تنظیم ہوگی، کوئی گروپ ہوگا۔ کیا آج تک آپ میڈیا والوں کے سامنے اس گروپ کا، اس شخص کی یا اس تنظیم کی کوئی شکل آپ کو دکھائی گئی؟ نہیں۔ تو اس کا مطلب انہوں نے ان کو بھی اپنی طرح سلیمانی ٹوپی پہنائی ہوئی ہے، جو نہ آپ کو دکھتے ہیں، جو نہ ہمیں دکھتے ہیں، جن کو کہا جاتا ہے نامعلوم ہے، اور ہم کو معلوم ہے یہ نامعلوم کون ہے۔ آج کچھ ہی دن پہلے حکومت کے اتحادی جماعت کے رہنما کے رشتہ دار کو کئی مہینے اغوا کیا گیا، 5 مہینے کے بعد جو ہے اس کی لاش برآمد ہوتی ہے، اور افسوس کرنے کے بجائے ہم اور آپ تو افسوس ہی کر سکتے ہیں، لیکن حکومت افسوس کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتی، نہ ہی قاتلوں تک پہنچ سکتی ہے، نہ ہی قاتلوں تک سزا تو اپنی جگہ پر جب وہ پہنچ ہی نہیں سکیں گے تو اس کا مطلب کہ وہ قاتل اتنے طاقتور ہیں جن پر حکومت ہاتھ نہیں ڈال سکتی، ان قاتلوں کی گردنیں اتنی مضبوط ہیں کہ جس میں نہ پھندا آ سکتا ہے، نہ ہی جس میں ہماری جو انتظامیہ اس کا ہاتھ آ سکتا ہے۔ تو اس سیناریو سے نکلنے کے لیے ہم سمجھتے ہیں یہاں پر جینیون پولیٹیکل لیڈرشپ اور پولیٹیکل پارٹی کا آنا ضروری ہے۔ یہاں پر خلائی مخلوقوں کے ذریعے سے جو پولیٹیکل پارٹیاں بنائی جاتی ہیں، جو ایک دن میں پارٹی بنتی ہے اور 1 مہینے کے اندر وہ الیکشن، ہم نے آپ خود گواہ اس بات کی۔ میں جب شروع میں سیاست میں آیا تھا اس وقت کی میری تصویر دیکھیں اور آج کی تصویر دیکھیں، آج تو میں دادا کی شکل کا ہو گیا ہوں، لیکن اور ایک دن میں لوگوں کو جو ہے بیٹھے بیٹھے باپ مل جاتا ہے، اور وہ باپ ایک اکثریتی پارٹی بن کے رہ جاتے ہیں۔ اور آج اس کی حالت دیکھیں آپ، آج اس کی حالت یہ ہے نہ باپ کو پتا ہے کہ بچے کس کے ہیں، نہ بچوں کو پتا ہے کہ ان کا باپ کون ہے۔ جو نیا آ جاتا ہے اسی کو وہ اپنا باپ کہلاتے ہیں۔ دیکھیں سندھ میں تو بھائی ایم پی ایس کو اغوا کیا جاتا ہے، ہمارے یہاں تو عورتوں کو نہیں بخشا جاتا، بزرگوں کو بخشا نہیں جاتا، بچوں کو بخشا نہیں جاتا۔ تو ہم بھی اپنی احتیاط کر رہے ہیں۔ اللہ، ہم نے پہلے بھی اللہ کے بھروسے پر یہ سیاست کی ہے، ابھی بھی اللہ کے بھروسے پر یہ سیاست کرے۔ میں خود حیران ہوں کہ میں جب آتا ہوں حکومت پریشان بھی ہوتی ہے، لیکن آج اس بار پہلا مرحلہ آیا ہے کہ حکومت جو ہے ہم سے ملاقات کرتی ہے، لیکن ظاہر اس طرف بھی لوگ سیاسی ہیں، ہم بھی سیاسی لوگ ہیں، بات ہوئی ہے لیکن بات کسی نتیجے پر ابھی تک نہیں پہنچی۔ نہیں یار، اس کو پتہ نہیں کسی نے بتا دیا کہ یہ پاگل تمہارا رشتہ دار ہے، اس کو پھر یاد آیا۔ دیکھیں ہمارے یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اپوزیشن اقتدار کی بھوکی نہیں ہے۔ اقتدار کی بھوکی ہوتی تو ہم اپوزیشن کے کئی کب کے جو ہیں وہاں پر بیٹھے ہوتے۔ ہم نظریاتی لوگ ہیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، اور ہمارے درمیان انشاءاللہ سیٹیں جو ہے مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارا مسئلہ جو ہے اس ملک میں آئین کی بالادستی، قوموں کے جو ہے برابری کی بنیاد پر ان کی حقوق کی تسلیمی، یہ ہمارا مسئلہ ہے۔ ایک بندہ گیا کسی نائی کے پاس، کہا کہ جی میرے سر پہ سفید بال کتنے ہیں؟ کہتا تھوڑی دیر انتظار کرو، جب جولی میں گر جائیں گے گن لینا۔ جیتنا اور ہرانا جو ہے ہارنا وہ خدا کے ہاتھ میں ہے، لیکن حکومت نے جو کام کیے ہیں مجھے نہیں لگتا اس کے نصیب میں اب جیت ہے۔ بہت اچھا فیصلہ ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں حمزہ شہباز شریف کی جو رہائی ہے آج ثابت ہو گیا نا کہ وہ اس کو غلط ہتھ کنڈوں کے ذریعے سے انہوں نے گرفتار کیا ہے، اور جو بھی کسی بھی، چاہے نیب ہے یا نیب کے جو اہلکار ہیں یا حکومت ہے، تو یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ کئی عرصے سے اس کو جو قید و بند میں رکھا گیا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے۔ یہ حکومت اپنے مخالفین کو یا اپنے حریفیوں کو
झुकाने के लिए ये इस मुल्क का हमेशा वतीरा रहा है, और इस मुल्क के उसको जो है इन हथकंडों को इस मुल्क के खमीर में शामिल किया गया। तो हमारी ये कोशिश होगी कि ऐसी वाक़यात को जो इस मुल्क के खमीर से निकाल दें। नहीं, मुझे नहीं लगता हक पे जिसको अगर बेगुनाह गिरफ्तार किया गया है, अगर रिहा कर दिया गया है, अदालत से रिहाई मिली है ना उनको, तो अदालतों ने, आप अगर कहते हैं अदालत ने अगर डील कराई तो आप कहते हैं, मैं नहीं कहता। इमरान खान के आपके लॉन्ग मार्च से कबल अगर हुकूमत की तरफ से आपको एक दफ़ा फिर मुज़ाकरात की पेशकश करेंगे, या अब भी आप वज़ीर आज़म के इस्तीफे पे ही पीडीएम खड़ी है? किसके साथ मुज़ाकरात? वफाकी हुकूमत के साथ। अगर आपको लॉन्ग मार्च से पहले वफाकी हुकूमत मुज़ाकरात की दावत देती है तो मुज़ाकरात होंगे, या इमरान खान का इस्तीफा ही होगा? वो कहते हैं छोड़ आए हम वो गलियां।